बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। सबसे पहले जो सहाफ़ी और शायर अहमद फ़रहाद साहब को बाजियाब करवाने वाला केस है, इस्लामाबाद हाई कोर्ट में चल रहा है, पहले उसके ऊपर बात करते हैं क्योंकि आज का सोशल मीडिया पे सबसे हाईलाइटेड मामला यही था। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने लापता शायर अहमद फ़रहाद बाजियाबी केस की लाइव स्ट्रीमिंग का फ़ैसला कर लिया है। यानी अब जो लापता अफराद के हवाले से केस है और स्पेशली ये जो अहमद फ़रहाद वाला केस है, इसको अब बराह रास्त दिखाया जाएगा। 29 तारीख को इसकी अगली समाअत है और उसमें सेक्टर कमांडर इस्लामाबाद को ज़ाती हैसियत में तलब किया गया है। जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी साहब ने इस सारे मामले की समाअत की है और अटॉर्नी जनरल मंसूर ऐवान और IG इस्लामाबाद अली नासर रिजवी अदालत में पेश हुए। अटॉर्नी जनरल का कहना था कि कुछ CDR मिली हैं, इनसे ट्रेस कर रहे हैं, जिस पर जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी ने पूछा कि आप कह रहे हैं कि रियासत नाकाम हो चुकी है। अटॉर्नी जनरल ने जवाब दिया कि अभी रियासत नाकाम नहीं हुई, जिस पर जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी ने रिमार्क्स दिए कि रिकवर करना रियासत की मजबूरी है वरना रियासत की नाकामी है। अदालत ने दरियाफ्त किया कि सेक्रेटरी दिफा आए हैं, जिस पर अटॉर्नी जनरल ने बताया कि सेक्रेटरी दिफा आज नहीं आए, उनका ऑर्डर नहीं था लेकिन वो आ जाएंगे। अदालत का कहना था कि सेक्रेटरी दिफा आइंदा समाअत पर पेश हों और ISI की वर्किंग समझाएं। पूछा कि ISI में सेक्टर कमांडर और उनके मातहत कितने अफराद होते हैं। अदालत ने रिमार्क्स दिए कि अब एजेंसीज कहीं छुप कर नहीं बैठेंगी। जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी का कहना था कि अहमद फ़रहाद की बाजियाबी ना होना तो रियासत की नाकामी है। अटॉर्नी जनरल ने बताया कि अभी इसको रियासत की नाकामी ना कहें, अगर हम ना पेश कर सके तो मान लूँगा कि रियासत नाकाम हो गई। जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी ने रिमार्क्स दिए कि वर्किंग की ट्रांसपेरेंसी बहुत ज़रूरी है। अमन व अमान की सूरत ख़राब भी होती है, पुलिस वाले मारे खाते हैं, वर्दी भी फड़वाते हैं। जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी ने इस्तफसार किया कि अगर इदारे जवाबदेह ना हो और आप इन्हें जवाबदेह ना कर सकें तो क्या होगा। एजेंसीज का भी एक स्ट्रक्चर होगा, कोई किसी को जवाबदेह होगा। हमने सारे सवाल समझने और इस जजमेंट में देने हैं। अदालत का कहना था कि अब इस आदमी का रिकवर होना पीछे रह गया है, हम कुछ चीज़ें तय करेंगे। लापता अफराद केस में अब सेक्टर कमांडर का बयान रिकॉर्ड किया जाएगा, पुलिस अफसर इसका बयान लेकर ज़िमनी लिखेगा। अदालत ने सेक्रेटरी दिफा को अगली समाअत पर तलब किया। जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी ने रिमार्क्स दिए कि सेक्रेटरी दिफा आकर समझाएं कि ISI डाटा कैसे जमा करती है। अदालत को बताया जाए कि सेक्टर कमांडर के नीचे कितने लोग काम करते हैं। जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी का कहना था कि हमारा मानना है सारे इदारे कौम को जवाब दें, दूसरे इदारों के लोगों से पूछें तो कभी मुअत्तल हुए हैं, वो कभी नहीं हुए होंगे। मोहसिन अख्तर कियानी ने कहा कि मगर पुलिस वाला बताएगा कि 24 बार 38 बार मुअत्तल हुआ हूँ। अब हम पूरे पाकिस्तान में लापता होने वाले अफराद के लिए मैकेनिज्म बनाएंगे। जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी ने रिमार्क्स दिए कि जज ने कानून देखकर फैसला करना है, बंदा बाजियाब कर लेना मामले का हल नहीं है। अगली तारीख में बताएं कि कौन से कानून के जरिए एजेंसी रेगुलेट होती है। जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी ने रिमार्क्स दिए कि जो प्रोटेक्टेड इंफॉर्मेशन होती है जज उसको शेयर नहीं करता। एक मिसिंग पर्सन के केस में सेक्रेटरी दिफा और सेक्रेटरी दाखिला को करोड़ करोड़ रुपए जुर्माना किया था। उनका मजीद कहना था कि मैंने कभी नहीं कहा कि अदालत ने दहशतगर्द को जमानत दी हो। 10 दिन हो गए, बता नहीं रहे बेचारे का क्या होगा। जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी ने रिमार्क्स दिए कि अदालती मावनीन भी मुकर्रर किए जाएंगे, वो सहाफ़ियों में से भी होंगे। साबिक IGs को भी दावत दूंगा। अहमद मीर वहाँ पे अदालत में मौजूद थे, उन्होंने बताया कि सहाफ़ियों को मुल्क में मुश्किलात का सामना है। आपके रिमार्क्स के बाद वज़ीर कानून ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और पैमरा का नोटिफिकेशन है कि अदालती कार्रवाई अब नशर नहीं की जा सकती। तो जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी ने रिमार्क्स दिए कि वो नोटिफिकेशन मेरे लिए नहीं है। अहमद मीर ने बताया कि नोटिफिकेशन के मुताबिक सिर्फ लाइव स्ट्रीमिंग की रिपोर्टिंग की जा सकेगी। इस पे जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी ने कहा कि जो भी मिसिंग पर्सन का केस इस अदालत में लगेगा उसकी लाइव स्ट्रीमिंग की जाएगी। मजीद रिमार्क्स दिए कि मिसिंग पर्सन के केसेस में लार्जर बेंच बनना चाहिए ताकि मामला हल किया जा सके। जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी ने इस्तफसार किया कि SSP ऑपरेशन कहाँ है। SSP ऑपरेशन अदालत में पेश हो गए। SSP ऑपरेशन ने अदालत को बताया कि लोकेशन ट्रेस कर ली गई है, टीम वहां पर मौजूद है, जिस पर जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी ने इस्तफसार किया कि आप किस एजेंसी की मावनत हासिल कर रहे हैं। SSP ऑपरेशन ने बताया कि पुलिस IB से मावनत हासिल कर रही है। उन्होंने पूछा कि ISI और MI शामिल नहीं है। जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी ने अपनी अदालत की कार्रवाई बराह रास्त नशर करने का फैसला कर दिया और अहमद मीर साहब ने वहाँ ये बताया कि पैमरा के जरिए मीडिया से ऐलान जंग कर दिया गया है।
انہوں نے سوال اٹھایا کہ اس عدالت کی کارروائی کیا میڈیا پر رپورٹ ہو سکتی ہے، جس پر ریمارکس دیے جج صاحب نے کہ میڈیا کو بالکل رپورٹ کرنے کی اجازت ہے، پیمرا کا آرڈر میرے سامنے نہیں، ہم آئندہ اس عدالت کی کارروائی لائیو دکھائیں گے۔ جج صاحب نے کہا کہ اس عدالت کے مسنگ پرسن کے کیسز لائیو دکھانے کا آرڈر جاری کروں گا، یہ بہت مشکل وقت ہے، ہم سب ایک آدمی کے لیے نہیں بلکہ پورے ملک کے لیے کھڑے ہیں۔ جج صاحب نے ریمارکس دیے کہ گزشتہ 3 سالوں میں جو کچھ ہوا وہ سب کے سامنے ہے، ایک ٹیم جو کام کر کے گئی تھی دوسری ٹیم نے اسے ملزم بنا دیا، اور جسٹس صاحب نے یہ کہا کہ ہم عدالتی معاونین مقرر کریں گے، حامد میر صاحب سے بھی کہیں گے کہ عدالت کی معاونت کریں۔ پیمرا کی جانب سے عدالتی کارروائی کی رپورٹنگ پر پابندی کے معاملے پر جج صاحب نے کہا ہم آرڈر جاری کریں گے، ہم سماعت لائیو کریں گے۔ انہوں نے ریمارکس دیے کہ جبری گمشدگی کمیشن کی رجسٹرار کو بلایا تھا، افسوسناک کارکردگی ہے، وہ ادھر سے بھی مان رہے ہوتے ہیں اور بندہ بھی نہیں چھوڑ رہے ہوتے۔ انہوں نے کہا کہ یہ جو استثنا ملا ہوا ہے نا، اسی استثنا کو ہی ختم کرنا ہے۔ مزید کہا کہ یا تو ایجنسیوں کو قانون سازی کر کے 6 ماہ کا آپ اختیار دے دیں، تو اس پہ اٹارنی جنرل نے کہا کہ ایجنسیوں کے پاس ایسا اختیار نہیں ہے، جس پر جسٹس محسن اختر کیانی کا کہنا تھا کہ آئین ان باقی چیزوں کی بھی اجازت نہیں دیتا جو اس وقت ہو رہی ہیں۔ پھر عدالت نے ایس ایس پی آپریشن کو سیکٹر کمانڈر کا بیان ریکارڈ کرنے کا حکم دیا۔ جسٹس محسن اختر کیانی کا کہنا تھا کہ سیکٹر کمانڈر اگلی سماعت پر ذاتی حیثیت میں پیش ہوں، اور انہوں نے کہا ریمارکس دیے کہ میرا یہ ماننا ہے کہ سیکٹر کمانڈر ایک ایس ایچ او کے برابر ہے، اور یہ ڈان نیوز سے میں نے سارا آپ کو رپورٹ کیا ہے، ڈان نیوز کے اوپر یہ ایسے ہی چھپا ہوا ہے، باقی سب کے سب نے اس کو چھاپا ہے، اس کے اوپر لکھا ہے۔ انہوں نے کہا کسی کو شرمندگی نہیں ہونی چاہیے عدالت میں پیش ہوتے ہوئے، ایک ایس ایچ او کے برابر ہے سیکٹر کمانڈر، یہ جسٹس محسن اختر کیانی صاحب نے کہا۔ بعد ازاں عدالت نے کیس کی سماعت 29 مئی تک ملتوی کر دی۔ جج صاحب نے یہ بھی کہا کہ میں وہ آخری آدمی ہوں گا جو کسی باوردی افسر کی بے عزتی کروں گا۔ آئی ایس آئی کی انٹرنل ورکنگ کیسی ہے، کیا ریاست کے فنڈز استعمال ہوتے ہیں، یہ بھی جج صاحب نے پوچھا۔ اب معاملہ یہ ہے کہ صحافیوں کا یہ ماننا ہے، میں اسلام آباد میں موجود تھا، سب یہ کہہ رہے تھے کہ جو پیمرا کا ایک نوٹیفیکیشن آیا، یہ جو پچھلی سماعت ہوئی تھی شاعر کی بازیابی کے لیے، اور جو ریمارکس دیے تھے جسٹس محسن اختر کیانی صاحب نے، وہ ریمارکس رپورٹ ہونے کے بعد یہ پابندی عائد کی گئی پیمرا کی جانب سے کہ اب عدالتی کارروائی کو رپورٹ نہیں کیا جا سکے گا جب تک کہ لائیو سٹریمنگ نہ ہو۔ تو وہ ایک مثال ہے، وہ اتنی اچھی تو نہیں ہے کہ آپ نمازیں بخشوانے گئے اور روزے گلے پڑ گئے، یعنی ایک مثال ہے، یا آپ یہ کہہ لیں کہ ایک کام کرنے کے لیے گئے تھے دوسرا کام گلے پڑ گیا۔ اب ہوا یہ کہ پیمرا کے ذریعے سے کوشش کی گئی کہ آئندہ عدالتی کارروائی رپورٹ نہ ہو، الٹا یہ ہو گیا، عدالت نے حکم جاری کر دیا جب کارروائی ہی ہم لائیو دکھائیں گے۔ اب اس کی لائیو سٹریمنگ ہوگی، ساری دنیا اس کو دیکھے گی، ٹیلی ویژن کے اوپر وہ چلے گی، تو ایک کام یہ حکومت کرتی ہے دوسرا کام گلے پڑ جاتا ہے، اور بڑی عجیب صورتحال ہے۔ اس کے اوپر جو ہے وہ ایک حسنات ملک صاحب کا بیان ہے کہ ایکچولی ججز کے اور انتظامیہ کے بیچ میں اس وقت چل کیا رہا ہے۔ حسنات ملک صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ حکومت نے ججز سے رابطہ کیا ہے لیکن ججز کی طرف سے اچھا رسپانس نہیں ملا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ میں اس وقت واضح طور پر حکومت اور مقتدرہ کو پریشانی کا سامنا ہے، اسی وجہ سے ججز کے خلاف کمپین چلائی جا رہی ہے تاکہ ججز پریشر میں آ کر بات چیت کریں، یعنی پریشر میں آئیں گے، کوئی ایسی بات کریں گے جس کے اوپر پھر تنقید کرنے کا موقع مخالفین کو یا اپنے آپ کو وکٹم شو کرنے کا ایک موقع مخالفین کو ملے گا۔ تو یہ حسنات ملک صاحب نے کہا۔ اس کے بعد ایک اور بڑا سٹیٹمنٹ ہے جو چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ نے دیا ہے۔ ابھی تک آپ اسلام آباد ہائی کورٹ میں تھے، اور وہاں پہ ایک اور چیز ہو گئی ہے، جو پیمرا کا نوٹیفیکیشن تھا سارا کا سارا میڈیا اس کے خلاف ہو گیا۔ یہ نوٹیفیکیشن آ کیوں رہا ہے، ذرا اس کو آپ سمجھیں۔ یہ ایسی چیزیں اب کیوں کرنی پڑ رہی ہیں، میڈیا کو کیوں دبانا پڑ رہا ہے؟ سوشل میڈیا کے خلاف بڑے خوفناک قوانین بنائے جا رہے ہیں، حتی کہ عزت والے قوانین جو ہیں ان کو تیار کیا جا رہا ہے، جو آئین سے متصادم چیزیں ہیں ان میں شامل کی جا رہی ہیں۔ صحافیوں کو لگاتار دبایا جا رہا ہے، ان کے اوپر دباؤ ڈالا جا رہا ہے، ان کو نوکری کرنے سے روکا جا رہا ہے۔ میرے پاس 1.5-2 سال سے نوکری نہیں ہے۔ عارف حمید بھٹی صاحب ہیں، وہ ابھی نوکری سے نکالے گئے ہیں، حالانکہ ٹی وی چینل ہمیں کام دینا چاہتے ہیں، انہیں پتہ ہے کہ وہ ہمیں کام دینا چاہتے ہیں، وہ کہتے بھی ہیں، لیکن وہ کہتے ہیں جی NOC نہیں ہے ہمارے پاس کہ آپ کو آن ایئر کرنا ہے یا نہیں کرنا۔ تو یہ کب تک رہے گا؟ کبھی نہ کبھی یہ معاملہ ختم ہو جائے گا۔ ہمیں یہی کام کرنا ہوتا ہے، ہم پھر ٹی وی چینل پہ جا کے مختلف اخبارات میں ٹی وی چینلز کے اوپر ہم یہی کام کر رہے ہوں گے۔ اب معاملہ یہ ہے، یہ ہو کیوں رہا ہے، اس کو سمجھیے ذرا۔ 2 سال میں جو گزشتہ 2 سال کے اندر جھوٹے مقدمے اور ناانصافیوں کا جو گند مارا گیا ہے نا، 2 سال کے اندر
जितने झूठे मुकदमे और नाइंसाफ़ियों का एक कचरा फैलाया गया है, एक गंद मारा गया है, अब उस गलाजत के अंदर से ताफ़ुन उठ रहा है और वो किसी से भी बर्दाश्त नहीं हो रहा। 2 साल तक जो करना था तो वो तो कर लिया, लेकिन जैसे ही अदलिया ने अंगड़ाई ली, अदलिया जागना शुरू हुई, तो अब वो गंद सबके सामने आ रहा है अदलिया के फैसलों की सूरत में और जजेस के रिमार्क्स की सूरत में। अब वो मामला ये नहीं है कि सारे लोग गिरफ्तार हो जाएंगे। जिन लोगों ने ये गलत किया उनमें बहुत सारे लोग आप सामने से आप जानते हैं, बहुत सारों को आप जानते नहीं, वो पीछे रह के काम करते हैं, लेकिन सबको सजा तो नहीं हो सकती ना। हाँ, ये जरूर है जो बेगुनाह लोग हैं वो बच जाएंगे, लेकिन जिन लोगों ने ये सारा गंद मारा है, जिस गलाजत में से अब ताफ़ुन उठ रही है, जिस गलाजत में से अब ताफ़ुन उठ रहा है, वो लोग एक्सपोज हो जाएंगे, बेनकाब हो जाएंगे। उन लोगों को बेनकाब होने से बचाने के लिए हुकूमत हर मुमकिन कोशिश कर रही है कि सहाफ़त को, सहाफ़ती आवाज़ों को दबा दिया जाए, चाहे फस्तायत ज़दा कवानीन के ज़रिए से, चाहे कुछ भी किया जाए। जो 2 साल हमने गंद मारा है ना, वो किसी को नज़र नहीं आना चाहिए। ये पूरा पाकिस्तान अब देखता है, सब लोग अब जानते हैं, इंटरनेशनली सबको पता है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों के साथ जो यूरोपीय वफद मिले मुख्तलिफ ममालिक के, उन्होंने बड़ा क्लियरली उनको ये कहा कि देयर इज़ नो लेवल प्लेइंग फील्ड इन पाकिस्तान, कि लेवल प्लेइंग फील्ड है ही नहीं पाकिस्तान में। बड़ा कैटेगोरिकली वो ये कह कर गए। अमेरिकन का ज़रा मौक़िफ़ मुख्तलिफ है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और अमेरिकन में क्या चल रहा है वो मैं आपको किसी और वीलॉग में बताऊंगा। लेकिन अब ये मामला है कि अदालती फ़ैसलों के नतीजों में जो लोग बेनकाब होने वाले हैं उनको बचाने के लिए मीडिया पर पाबंदियों की कोशिशें की जा रही हैं। ये इसलिए हो रहा है। अब लाहौर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस हैं, ज़रा उनका स्टेटमेंट सुने, बड़ा ईमान ताज़ा करने वाला स्टेटमेंट है। उन्होंने कहा किसी से लड़ाई नहीं चाहते, लेकिन अदालतों का एहतराम नहीं तो हमसे भी तवक्को ना रखें। पंजाब जुडिशल एकेडमी में प्री सर्विस ट्रेनिंग के जो ट्रेनिंग कोर की इख्तितामी तकरीब से खिताब करते हुए चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट मलिक शहजाद अहमद खान साहब का कहना था कि अदल करना बहुत बड़ी जिम्मेदारी है। जजेस बगैर खौफ के काम करें, जज को कानून पर दस्तरस होनी चाहिए और जज को किसी के प्रेशर में नहीं आना चाहिए। जजेस जदीद टेक्नोलॉजी से इस्तेफादा करें। जल्द और फौरी इंसाफ की फराहमी हमारी अव्वलीन तरजीह है। पंजाब में वीडियो लिंक के जरिए समाअत का आगाज़ करेंगे। उनका कहना था कि पंजाब में 14 लाख केसेस हैं, जजों की कमी का सामना है, मुकदमात में ताख़ीर की एक बड़ी वजह हड़तालें हैं, इदारों की आपस की लड़ाई से इदारे कमज़ोर होते हैं, इनसे होशियार रहे जो इदारों को लड़वाना चाहते हैं। और उन्होंने कहा हमारे दिल में वकला का बड़ा एहतराम है, किसी बार के साथ या किसी इदारे के साथ लड़ाई नहीं चाहते, लेकिन ताली दोनों हाथों से बजती है। हमने किसी हुकूमत या किसी एजेंसी या किसी इदारे की बी टीम नहीं बनना। सिस्टम में बेहतरी के लिए सबने मिलकर काम करना है, जजेस ने, वकला ने और मुतअल्लिका एजेंसियों ने, लेकिन हमने किसी की बी टीम नहीं बनना। उन्होंने ये भी कहा कि जवाब हमने अल्लाह ताला को देना है। अगले जहान में हमारा हिसाब होगा तो कोई और हमारे साथ नहीं खड़ा होगा, कोई हमारे बिहाफ पे जवाब नहीं देगा, अपना जवाब खुद ही देना पड़ेगा। लिहाजा किसी की बी टीम नहीं बनना। एहतराम उस वक्त तक है जब तक अदालतों का एहतराम किया जाए। ये पिछले चंद दिनों से बहुत बात उठाई जा रही है ना कि मेरा इस्तेहकाक, इसका इस्तेहकाक, इसको ये ना कहा जाए, जजेस क्यों कह देते हैं। तो ये जवाब अब आपको मिल जाना चाहिए। मेरे ख्याल में लाहौर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस साहब ने दिया। उन्होंने कहा एहतराम उस वक्त तक है जब तक अदालतों का एहतराम किया जाएगा। अगर अदालतों का एहतराम नहीं तो हमसे भी एहतराम की तवक्को ना रखें। बहुत क्लियरली उन्होंने कह दिया लाहौर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस ने। नाज़रीन, मुस्तफ़ा नवाज़ खोखर ने और मोहम्मद ज़ुबैर ने बहुत बड़े बड़े पोल खोल दिए हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का दफ्तर गिराने वालों ने सोचा कि ईंट से, सीमेंट से, बजरी से और सरिये से पार्टी बनती है। सरिये से नहीं, नज़रिए से पार्टी बनती है साहब। नज़रिया तोड़ना पड़ेगा, दफ्तर तोड़ने से कोई फ़र्क नहीं पड़ता। तहरीक इंसाफ इतनी बड़ी पॉलिटिकल पार्टी बन गई है और आज भी उसको तोड़ने की कोशिश करने वाले सिर्फ सरिये को तोड़ रहे हैं और नज़रिए का कोई तोड़ उनके पास मौजूद नहीं है। लिहाजा तहरीक इंसाफ तो ये कहती है अपना दफ्तर भी खुलवा लेंगे और वो खुल ही जाएगा, आज नहीं तो कल खुल जाएगा। लेकिन ये सारी चीज़ें देखें, जब नवाज शरीफ बुरे वक्त में थे ना तो काफ लीग ने उनका एक दफ्तर भी छीन लिया था बकौल उनके। पीपल्स पार्टी को भी अपने दफ्तर में प्रॉब्लम रही है, एमक्यूएम के दफातर बन रहे हैं। आज ये तीनों हुकूमत में और उन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का दफ्तर तोड़ दिया। इन्होंने माजी से कुछ नहीं सीखा, बल्कि ये कहा जाए कि जब इनके ऊपर बुरा वक्त था तो इन्होंने इसको गलत कहा और आज वही सारा कुछ ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ऊपर ट्राई कर रहे हैं। यानी नून लीग ने पहले पीपल्स पार्टी के साथ किया, पीपल्स पार्टी ने नून लीग के साथ किया, दोनों ने मिलकर एमक्यूएम के साथ किया। अब ये तीनों मिलकर वही काम
جس سے یہ خود گزرے ہیں پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ کر رہے ہیں. ہے نا انٹرسٹنگ؟ ناظرین خبریں کافی ہیں میرے پاس، لیکن پاکستان تحریک انصاف نے ایک بہت اہم نشاندہی کی اور ایک بہت بڑی خبر ہے. پی ٹی آئی رہنماؤں نے کہا کہ عمران خان نے اپنے قتل کا خدشہ ظاہر کیا تھا اور اب بات اسی طرف جاتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے. یہ لوگ وزیر اعظم کو نکالتے تھے اور لاتے تھے. اس بار وہ نہیں ہوا تو انہوں نے 9 مئی کا ڈرامہ کیا. سیکٹری اطلاعات پاکستان تحریک انصاف رؤف حسن نے، لطیف کھوسہ نے، فردوس شمیم نقوی نے اور علی محمد خان نے خیبر پختونخوا ہاؤس میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہا، اور انہوں نے کہا کہ رات کو ہمارے سیکریٹریٹ پر نقب لگائے گئے. ایک دن پہلے بھی اقوام متحدہ کا وفد بیٹھا تھا تو انہوں نے ہم پر اٹیک کیا تھا. اقوام متحدہ کی گاڑی بھی چیک کی گئی تھی. ان کے اندر کی نفرت ختم نہیں ہوئی. 2 سال سے ہم ریاست کے فاشزم میں جی رہے ہیں. یہ لوگ وزیر اعظم کو نکالتے تھے اور لاتے تھے. اس بار وہ نہیں ہوا تو انہوں نے 9 مئی کا ڈرامہ کیا ہے. انہوں نے اپنا رویہ برقرار رکھا 1 سال تک، اور وقتاً فوقتاً اس میں شدت آتی رہی. الیکشن میں جس طرح سے عوام نے عمران خان کو ووٹ دیا وہ آپ کے سامنے ہے. انہوں نے تمام ہتھ کنڈے اپنا کر دیکھ لیا، مگر اس لیڈر کی طاقت دن بدن بڑھتی رہی. نہ یہ خان صاحب کو مجبور کر سکے اور نہ ہی پارٹی کو. عمران خان نے کہا تھا کہ ان کے پاس ایک ہی راستہ رہ گیا ہے کہ اب یہ ہمیں قتل کر دے، اور یہ بات اب اسی طرف جاتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے. جب آپ اسکول میں تھے تب عمران خان دنیا بھر میں پاکستان کا جھنڈا لے کر پھرتا تھا. افسوس یہ قوم کب تک اپنے لیڈرز کو بلی چڑھتے ہوئے دیکھے گی. ہمارے ورکر کے ساتھ کیا کچھ نہیں ہوا. یاسمین راشد صاحبہ کی انہوں نے مثال دی، 80 سالہ کینسر کی مریض ہیں، وہ بیڈ پر پڑی ہیں. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ شارک پر حملہ کر کے رؤف حسن کو ڈرا دیں گے؟ تو یہ نہیں ہوا. ایک چیز میں آپ کو بتاؤں، یاسمین راشد صاحبہ سے میری بات ہوتی تھی جب نواز شریف صاحب اسپتال میں تھے، تو مجھے کیونکہ اس وقت شک تھا کہ پلیٹلیس والا معاملہ مشکوک ہے، تو میں نے ان سے بات کی. انہوں نے کہا عمران جو بھی ہے، میں ایک ڈاکٹر بھی ہوں اور ایک انسان بھی ہوں. نواز شریف اسپتال میں موجود ہے، جب تک وہ اسپتال میں داخل ہے میری رسپانسبلٹی ہے اور میں سب کو کہوں گی کہ اس کا بھرپور خیال رکھا جائے. یہ ڈاکٹر یاسمین راشد ہے، اور ان کے ساتھ اسی نواز شریف کی بیٹی کیا کر رہی ہے آپ کے سامنے. اب تک لیتے ہیں، اپنا خیال رکھیے گا، اپنے اس چینل کا بھی. اللہ حافظ.